बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, भारत ने पहले पाकिस्तान से शिकस्त खाई तो शायद उसका जो असर है वो उतर गया। दोबारा भारत को फैंटी लगाने की और मुंह तोड़ जवाब देने की जो है वो जनाब उसका वक्त आ गया है। हुआ कुछ यूँ है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सैलाबी सूरत हाल है, जितना भी सैलाब आया है, चाहे वो दरिया रावी के अंदर हो, वो सतलुज के अंदर हो या वो चनाब के अंदर हो, वो उसी पानी की वजह से आया है जो पानी भारत की जानिब से पाकिस्तान की तरफ छोड़ा गया है। अब जो सिंतास मुआहदा है उसकी रूह से अगर देखा जाए तो भारत एकदम से इतना पानी छोड़ने का मजाज नहीं रखता। भारत जो है वो अपने डैम्स का जो भी उसने बनाए हुए हैं और जो भी उसकी वाटर स्टोरेज प्लेसेस हैं, उनमें से पानी को निकालते रहने का मजाज है, यानी कि उस वहाँ पे इकट्ठा नहीं कर सकता। यानी पाकिस्तान के अंदर एकदम इकट्ठा पानी जो है वो पाकिस्तान में नहीं भेज सकता। लेकिन भारत ने इस बात की खिलाफ वर्जी की। अब इस चीज़ के ऊपर जो है वो एक भारतीय जनरल है जिसकी ऑडियो लीक हुई है, और उस ऑडियो के अंदर जनाब ये सुना जा सकता है कि जो भारतीय जनरल है वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं बाकायदा तौर पर, और ये बात कह रहा है कि पाकिस्तान के पास पानी ज़ख़ीरा करने के जो है वो वसाइल नहीं है, तो पाकिस्तान को हमें डुबो देना चाहिए। क्या उसने प्लानिंग की है, किसके साथ, ये सारा आपके साथ तफसील के साथ शेयर करेंगे। दूसरा जनाब, इस्लामाबाद के हवाले से भी अफसोसनाक खबर है। इस्लामाबाद के अंदर इस्लामाबाद भी पूरा डूब चुका है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है इस्लामाबाद का, ख़ास तौर पर सेक्टर 11 वाली साइड जो है वो तो मुकम्मल तौर पर जो है वो हमें डूबी हुई नज़र आ रही है। तो ये क्या सिलसिला है, ये भी तमाम चीज़ें जो है वो आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको भारत की जारहियत के हवाले से बताते हैं। ये भारतीय जनरल हैं और अवजीत सिंह ढिल्लू इनका नाम है। हामिद मीर साहब ने जो है वो इनका पोल खोला है और बताया है कि किस तरह से ये डिस्कशन कर रहे हैं अपने मतलब सीनियर्स के साथ, अपने सीनियर्स को मशवरा दे रहे हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए कि जो भी बारिशों का पानी हमारे पास है हमें अपने डैम्स में पहले उसको स्टोर करना चाहिए, फिर जो पानी हमारे पास इजाफी होगा वो इजाफी पानी हम पाकिस्तान में रात के वक्त छोड़ देंगे। अब रात के वक्त इस वजह से छोड़ेंगे कि पाकिस्तान के पास ना तो पानी को ज़ख़ीरा करने की, ना पाकिस्तान स्टोर करने की, और ना ही पानी को मतलब सही तरीके से गुजारने का कोई निज़ाम मौजूद है। तो पाकिस्तान में सैलाब आ जाएगा और सैलाब से जो है वो लोग मुतासिर हो जाएंगे, हमारा जो है वो फ़ायदा हो जाएगा। इस तरह हम पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने में कामयाब हो जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि हम ऐसा करते हैं और अगली दफ़ा फिर ऐसा करेंगे, यानी कि हम फिर ऐसा करेंगे कि जो पानी है जैसे ही हमारी स्टोरेज में से पानी जो है वो ख़त्म होगा तो नया पानी जब उसमें भरेगा तो हम फिर यही करेंगे कि अपनी स्टोरेज भरने के बाद जो है वो दोबारा से पानी इसी तरह छोड़ देंगे और ऐसे ही करते रहेंगे। ये कमज़र्फ़, कमज़ोर और यूँ कह लें कि बुज़दिल दुश्मन जो है वो इस तरह के काम करते हैं, और लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमें कमज़र्फ़ और बुज़दिल, कमज़ोर, घटिया किस्म का जो है वो दुश्मन मिला है जिसने पाकिस्तान के अंदर ये जारहियत करके पाकिस्तान के लोगों का नुकसान किया है। अभी तकरीबन कोई 3 से 4 माह पहले इसको शिकस्त हुई है, ये वो अपनी शिकस्त शायद भूल गया है, इसको याद नहीं है। मई के महीने में इसको ऐसी इबरतनाक शिकस्त हुई कि डोनाल्ड ट्रंप आज तक जो है वो पूरी दुनिया के अंदर उस शिकस्त का ऐलान करता है, ढंडोरा पीटता है, और ये जो है वो उससे मुंह छुपाते हैं। इन लोगों को इतनी शर्म नहीं आती, इन लोगों को इतना हया नहीं आता, इतना इन लोगों में गट्स नहीं है कि आपने अगर मुकाबला करना है, आपने अगर गरीब आवाम को नुकसान पहुंचा के मुकाबला करना है तो क्या मुकाबला किया आपने? आपने मुकाबला करना है तो सीधे आओ ना, सीधे खड़े होके आओ, सीना चौड़ा करके आओ जिस तरह हम लोग आपके पास आते हैं। और ये सारा सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो दरियाओं का बाकायदा उनको स्टोर करने का और पानी गुजारने का कोई निज़ाम नहीं। जो पानी तो खैर दरिया ने अपने कुदरती रास्ते से गुजर के जाना, लेकिन हमने उन दरियाओं के ऊपर जो है वो हाउसिंग सोसाइटियाँ बना के, घर बना के पानी का रास्ता रोक लिया, जिसकी वजह से हम लोग बहुत ज़्यादा नुकसान में जाते हैं हर मरतबा।
اب ڈیمز جو ہیں وہ پانی کا حل نہیں ہے، ڈیمز کبھی بھی پانی کو روک نہیں سکتے، کتنا سٹور کر لیں گے، جتنا بھی سٹور کریں گے اس کے بعد اضافی پانی تو پھر بھی آپ کو دریاؤں میں چھوڑنا پڑے گا نا۔ بات سمجھنے کی یہ ہے کہ جو دریا کا ایک قدرتی راستہ ہے اس راستے کو کلیئر کیا جانا چاہیے، اس راستے کے درمیان کوئی چیز نہیں آنی چاہیے، نہ ہی اس راستے کے درمیان کوئی گھر ہونا چاہیے، نہ ہی کوئی فصلیں ہونی چاہیے، کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ وہ راستہ دریا کا ہے اور اس راستے کو صرف اور صرف دریا کے لیے مختص ہو کے کلیئر ہونا چاہیے، یہ چیز ہونی چاہیے۔ لیکن ہمارے ہاں جو ہے وہ ایسا بدقسمتی سے نہیں ہے، ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ دریاؤں کے راستے پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا کے گھر بنا دیے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ دریاؤں میں جو ہے وہ اگر 2-3 سال کے لیے دریا میں پانی نہیں آیا تو ہم نے دریا کی زمین میں جو ہے وہ جناب اس میں فصلیں اگا دی ہیں اور فصلیں اگا کے بیٹھ گئے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک تو اس پہ سراسر قصور جو ہے وہ بھارت کی جانب سے جو بھی آڈیو لیک ہوئی ہے، یہ تو سراسر قصور بھارت کا ہے کہ آپ پانی جمع کرتے ہیں اور جمع کر کے پھر اس کی ایک زیادہ مقدار جو ہے وہ دریا میں پھینک دیتے ہیں۔ شرم کرو، ڈوب مرو، ڈوب مرنے کا مقام ہے تم لوگوں کے لیے، شرم کا مقام ہے جناب۔ اسلام آباد کے اندر کافی موسلادھار بارش ہوئی ہے، اور اس موسلادھار بارش میں جو ہے وہ اسلام آباد پورے کا پورا ڈوب گیا ہے، دارالحکومت ڈوب گیا ہے، سیکٹر 11 جو ہے وہ تقریباً سارا ڈوب گیا ہے۔ اس مونسون کے اندر اگر سب سے زیادہ کوئی علاقہ ڈوبا ہے یا نقصان ہوا ہے تو وہ اسلام آباد کا ہوا ہے۔ پہلے جو ہے وہ اولے پڑے تھے مونسون شروع ہوتے ہی، اور اس اولوں کی وجہ سے جو ہے وہ اسلام آباد کی گاڑیوں کا کافی نقصان ہوا۔ پھر اس کے بعد سب سے پہلے سیلاب جو ہے، کلاؤڈ برسٹ جو ہے وہ اسلام آباد میں ہوا۔ راولپنڈی کی سوسائٹیز جو ہیں، مطلب جو پوش سوسائٹیز ہیں، ان سوسائٹیز کے اندر لوگ جو ہے وہ گاڑیوں کے اندر بہہ گئے۔ یاد ہوگا آپ کو کہ ایک بزرگ ریٹائرڈ کرنل اور ان کی بیٹی جو ہے وہ بہہ گئے تھے۔ وہ ریٹائرڈ کرنل صاحب کی باڈی تو مل گئی تھی، گاڑی بھی مل گئی، لیکن ان کی بیٹی کی باڈی آج تک نہیں مل سکی ہے وہ اس سیلابی پانی سے۔ تو مطلب سب سے زیادہ جو اس وقت نقصان میں جا رہا ہے اس مونسون میں وہ اسلام آباد ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنا رحم کرے، اللہ تعالیٰ اپنا فضل اور کرم کرے، تمام لوگوں کو محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ اس سیلاب سے، خاص طور پر اسلام آباد اور راولپنڈی کے جو لوگ ہیں ان سے بھی۔ دوسرا جناب اس حوالے سے جو دریا میں پانی چھوڑا گیا، دریائے ستلج میں 8 لاکھ کیوسک کا ایک بڑا ریلا جو ہے وہ بھارت کی جانب سے دریائے ستلج میں بہا دیا گیا ہے، اور مزید 9 اضلاع جو ہیں ان کو الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، ہائی الرٹ پہ ہیں وہ، ریڈ الرٹ ان کے لیے جاری کر دیا گیا۔ ان میں اوکاڑا ہے، پاک پتن ہے، اور اس کے علاوہ بہاول نگر ہے۔ یہ پٹی جو ہے ان کو اس ریلے سے متاثر ہونے کا خطرہ بھی ہے، خدشہ بھی ہے، اسی وجہ سے ان کو یہ الرٹ جاری کیا گیا کہ آپ محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں، اور جیسے ہی حالات نارمل ہوں گے پھر واپس آ جائیے گا۔ یعنی حالات ابھی جو سیلابی صورتحال کے حالات ہیں وہ بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔